नारा द जहन्नमियानु नारा दा तनंद कौम पर मोहब्बत की अल्लाह मोहब्बत दिएर की नंद कौम पर मोहब्बत की द रसूलुल्लाह मोहब्बत दिएर की महाजिर दी अल्हम्दुलिल्लाह महाजिरान फख्र पकार दी स्तापर नुम मांदिन लफ्ज़ मुहाजिर प्रोती सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहाजिर दी हजरत अबू बकर मुहाजिर दी हजरत उमर मुहाजिर दी हजरत उस्मान मुहाजिर दी हजरत अली अल मुर्तज़ा मुहाजिर दी हजरत हसन हुसैन मुहाजिर दी हजार तो जरा सहाबा मुहाजिरिन दी दा खबर सी दा फख्र दी लफ्ज़ मुहाजिर दा बेगैरती न दा गैरत दी लफ्ज़ मुहाजिर दा ईमान हिस्सा दा मोहब्बत हिस्सा दा और याद उसाता अगर कसान चाच मुहाजिरान तो पकम नजर कतली दी या मुहाजिरान सरे नफरत इजहार करी दी समाधि पर खुदा कसमी जिदे बिल्कुल दा अगर कसानो किरदार अदा करी दी चाचे दा हुजूर पाक पर मदीना की मुहाजिरिन ता गलत नजर बंद कतला मुहाजिर लफ्ज़ इज्जतदार लफ्ज़ आमनु वहाजरू आमनु वहाजरू आमनु वहाजरू हिजरत ना देव अजब खबर हो कला मौलवी साहब दा खो आगे जे कुरान को पेशनी ना कुरान तर्जुमा को सोख न पेशनी मौलवी साहब दा खो आगे हिजरत चाची द जिहाद दफार करी मक्का की जिहाद सोख साबित की मक्का की जिहाद हुजूर हिजरत करी सहाबा हिजरत करी मक्का की जिहाद ताइफ की जिहाद यो से नो अबू जहल तो हुजूर कोर न प्रेस हुई अबू लहब तो हुजूर कोर न प्रेस हुई दे खट खट काफिरानो दे सहाबा कोरु न प्रेस होल कुरान की लफ्ज मौजूद थी मिन बाद मा जुल्मु जुल्म शुरू जिहाद तो जुल्म द जुल्म खिलाफ और सहाबा और नबी हिजरत न करी दी दा कम चिनंद हिजरत राखली मुसलमानान दे दे सेम हुक्म आगद कम च दा अल्लाह द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दा असहाब पैगंबर रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन और ब्या जुल्म दे तवा अजीजानो च दा चा पर हक बांध अल्लाह सा चवल दे ये अजीब हदीस और ये अजीब खबर और इन शिद्दत गज़बी अला मन सलमा मन लम यजिद नासिरन गैरी तुमरा खूबसूरत अल्फाज दी इन्ना शिद्दत गज़बी अल्लाह व इज़मात गज़ब शिद्दत और आगे इंसान मान दी अला मन ज़लमा चिकलते प्रचार जुल्म की मन लम यजिद नासिरन गैरी ज़मान बगैर बलचोक मददगार न लरी पर दस इंसान बांधी दस जालिम बांधी ज़मा गज़ब दी और दस मजलूम सर ज़मा मदद नुसरत दी मन लम यजिद बस दा लफ्ज़ मा तो जुमे खुतबा मन लम यजिद नासिरन गैरी ज़मा बगैर बल मददगार न लरी ज़मा बगैर बल मददगार न लरी नंच द कोरो इस्तेलेवल नंच दा खियानो जनाने द कोरो इस्तेलेवले दा खुंद मंद इज्जतदार खुंदी दा द पश्तनो शजी दा द पश्तनो इंजने और जवानानी पीखली इंजने दा च द कोर से इस्तेलेवले दी पर रब कसम च दा हर वे द खुले सदा आवाज रावती मन लम यजिद नासिरन गैरी दा अल्लाह न बगैर बल यो मददगार रिश्ता दा अल्लाह न बगैर बल यो मददगार रिश्ता अगर मोर अगर खोर तासु हिलदला चिखफल जामुनो दर ट्रको से पलासो रखते तक होला अगर बचान तासु हिलदलो जनूरी खबरी न कौम बिया वही मौलवी साहब सख्त खबरी के दा कद कुरान दा हदीस उन्वान दे के सख्त खबरी दे के हरसरी बास खलक गुबर सोशल मीडिया लगे अजी मुलायान खामोश दी दासी मुल्ला बने दिन हालत भी चिरा कौम पर बचान जुल्म शुरू हुई दा खुंद मंद पर इज्जतों से दाश हुई अदल हुकूमत ऐलान कीजिए और मुस्तइतला राकी चिपकम कुर की महाजिर वसीजी जस्ता एजेंट जोरसम जस्ता दफारा मुखबिर जोरसम दा उम्मत सा दफारा मुखबिर जोरसी अल्लाह अकबर दासी पश्तन या मोमिन दा अगब इंशाअल्लाह रहमान व दुनिया की दा अल्लाह लानत हुई दे बदा इतला चातर की चरासनम पर देखोर चापा हुआ पदे कुर की मुहाजिर वसीजी स्तापर नस्ल पे इंशाअल्लाह लानत हुई इंशाअल्लाह याद साथी देर दर्दनाक मनाजिर दी अल्लाह अकबर देर सख्त मनाजिर दी नन पर इसराइल गज़बान दी अल तकाफिर राली दागा हरकत खोल लेकिन चे तदल तके
مال یو ځوان دلته راغلی ماخستن لمانځه بعده جی وایي زما سره کوچني ځوانان نجونې خویندې مور پلار را سره دي پر دې چوک باندې موټر والا کرایې زیاتې اخلي د شپې د تېرېدو ځای نه لرم په ماجد کې ځای راکولی شي من لم یجد ناصرا غیري د الله بغیر یو مددگار نستا هوټلانو والا ټیکسیانو رخصو ډاکسنو شهزور والا تی چې کوم ظلم وکړي دا کومې پیسې چې مې کور ته وړي دې منبر سے نن دعا وړو انشاءالله دا کومې پیسې چې دي د افغان مهاجرین په نوم باندې د ظالم د لاس طاقت جوړ شولاست اور تی دغه پیسې واخیستلې دا د خنزیر غول مې خپل کور ته وړي دي دا د دې منبر څخه په دعوا باندې وام پاک پیغمبر فرمایلی دي دا مې هغه زهر وړي دي خپل کورو ته دا مې هغه زهر وړي دي د هغه په چاند به ستاسو پیسې خوري چې تا د افغان مظلومانو څخه اخیستې دي تا د دې خوندمندو څخه اخیستې پیسې ډبله کرایه ډبله ډوډۍ دې ورکوله د شپې ځای دې نه ورکولی ځان ته مؤمن وای ځان ته مسلمان وای والذین آمنوا وهاجروا چا چې هجرتونه وکړل د ظلم آباده نن تا دا ظلم وکړي چې هوټل کرایه دې زیاته کړله د ګاډي کرایه دې زیاته کړله تا خپل بچي له دا پیسې ویوړې انشاءالله د هغه ورځې انتظار وکړه د هغه پیسې چې تا په دې بچي خوړلې دي د هغه بچی به ستا قاتل جوړېږي د هغه بچی به تا د کوره باسي لکه سره کم چې نن تا افغان د کوره باسي و مهاجر دی انشاءالله هغه ورځ را روانه ده چې تا به خپل د کوره د هغه ستا بچی باسي کم ظلم کم جبر چې تاسو کوئ الله اکبر کبیره لفظ مهاجر عزت دی اور هجرت د ظلم په وجه کیږي هلته روس او امریکا او برطانیه کفر راغلی و د دې مسلمانان کورونه ډنګ کړل د دې مسلمانانو کورونه نړول هغه تاله رالو نن تا ته یخ په شپو کې دې بیرته پسې واخیستلو او په دې طریقه دې پسې واخیستلو څلور شپې وشوې د چمن پر باډر ګاډیانې ولاړې دي خوندې مندې عزتدارې پښتنې چې خپل پړونې و چا ته نور ښکاره کوي خپل جسم و چا ته نور ښکاره کوي څه سو ایمان څه سو غیرت څه سو ایمان څه سو غیرت هغه خوندې مندې نن در ګاډۍ هم د شپه تېروي په لڅه صحرا کې پر روډو باندې هغه خوندې مندې نن د شپې ورځې تېروي نو ولې چې زه د ملک کې د مهاجر خلاف یو نظام روان دی عزیزانو یاد وساتئ دا هغه اور بل سو دا هغه ظلم وسو ظاهري کله چې ظلم شروع اثرات نه معلومیږي لیکن کله چې ظلم ودرېږي بیا د دې نتیجه د الله د طرف څخه شروع کیږي هغه ورځ انتظار وکړئ کومه ورځ باندې د الله نظام